प्रेस क्लब में और तमाम मीडिया का शुक्रगुजार हैं हम सब ट्रांस कम्युनिटी कि आप हम ख्वाजा सराय कम्युनिटी के आवाज़ को आला हुकाम तक पहुंचाते हैं और हमारी मदद करते हैं। रोज़ बरोज़ ख्वाजा सराय पर हमलों और तशद्दुद में इजाफ़ा हो रहा है। ख्वाजा सराय इस माशरे का पिसा हुआ तबका है, लेकिन फिर भी हमें चैन से ज़िंदगी गुजारने नहीं दिया जाता। 2015 से 2021 तक तकरीबन 85 ख्वाजा सराय को बेदर्दी से कत्ल किया जा चुका है। पिछले 2 महीनों में ख्वाजा सराय के साथ 10 वाक़यात हो चुके हैं, जिसमें हरासानी, तशद्दुद, जानलेवा कत्ल, बेदर्दी से कत्ल किए जाने वाले और वीडियोज़ नंगी बनाना, उनके ट्रेंड करवाना, ये वाक़यात शामिल हैं। इन 10 वाक़यात में 4 ख्वाजा सराय पर जानी हमले किए जा चुके हैं, जो अभी तक अपने ज़ख्मों की वजह से अपने डेरों पर पड़े हुए हैं, जो कि आगे से रमज़ान भी आ रहा है और कोविड-19 भी लग चुकी है, लेकिन वो उनके अखराजात उठाने के लिए कोई भी तैयार नहीं। जिनमें से एक ख्वाजा सराय कामरानी भी हैं, जो कि 4 गोलियों से उसकी चन्नी को वार करके वो अपने बेड पे पड़ी हुई हैं, वो ज़ेर इलाज है और 3 हफ़्ते हो चुके हैं जो कि उनके मुलजिम जो है वो फ़रार हैं और पुलिस कम्युनिटी को हम तक चुके हैं। उनकी गाड़ी की रिबार्टरी भी हो चुकी है और उनके जो है इन्वेस्टिगेशन भी हो चुकी है। उनके कारतूस, उनकी गाड़ियों पे जितनी भी कारतूसें चल गई हैं वो भी बरामद हो चुकी हैं। सब कुछ उनके पास मौजूद है, लेकिन 3 हफ्तों के बाद उनकी गुरु जो कि शकीला है, यहाँ पर ये बैठी हुई हैं और वो बार बार ताने पे जाती हैं और वो इंसाफ के लिए अपील करती हैं, लेकिन अभी तक इस चो साहब और ताने के एसआई साहब जो है, जो कि इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर हैं, उन्होंने अभी तक उस बंदे को गिरफ़्तार नहीं करवाया। हालांकि उनके 2 भाइयों को, बिलाली जो यहाँ पर वो बैठी हुई हैं, उन्होंने उनके घर पे चापा मार के जो है उनके 2 भाइयों को गिरफ़्तार करवा दिया और उनको भी सुबह ज़मानत पे छोड़ दिया, जिसकी 3 हफ्ते गुज़र गए हैं, लेकिन ख्वाजा सराय को अभी तक किसी वाक़े में इंसाफ नहीं मिल सका। इस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए आला हुकाम से अपील की जाती है कि खुदारा ख्वाजा सराय पर हमले करने वालों को गिरफ़्तार किया जाए और हमें तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। हुकूमत और पुलिस अपनी ज़िम्मेदारी बखूबी अदा करें, क्योंकि हम बार बार कॉन्फ्रेंस करते हैं और हम थक चुके हैं कॉन्फ्रेंस करते करते और यहाँ पर पहुँचते, और हम तो मीडिया के ज़रिए तो सारी बात पहुँच जाती है आला हुकाम तक, लेकिन हमारी बात जो ताने में होती है वहाँ दबी जाती है। तो ये इनके लिए हमारी गवर्नमेंट जो है इस पर एक्शन लें। जिस थाने में भी हमारी एफआईआर दर्ज पड़ी हुई है उसमें फौरी एक्शन नहीं लिया जाता, तो खुदारा हमें इंसाफ दिलाया जाए और हमारे ख्वाजा सराय कम्युनिटी को इंसाफ दिलाया जाए। और मैं बज़ाते खुद एज़ अ प्रेसिडेंट मैडम आरज़ू खान इनकी इस तरह मंजिल फाउंडेशन की तरह ये केसेस आगे लाऊंगी और आगे बढ़ाऊंगी, और मंजिल फाउंडेशन भी इनके साथ ही है और इनके लिए बनी हुई है। तो खुदारा अगर इस कॉन्फ्रेंस पे हमें इंसाफ नहीं मिला, शकीला को नहीं मिला, कामरानी को नहीं मिला, तो इसके बाद हम 3 दिन बाद एक बड़ा मुजाहिरा करेंगे इसी रोड पे हाई कोर्ट तक, और अगर फिर भी ना हुआ तो हम रेड पिटीशन करेंगे सुप्रीम कोर्ट में और हम इसके लिए एक हल निकालेंगे। तो खुदारा हमारा साथ दे और गवर्नमेंट हमारे बारे में पूछा जाए। खुदारा हमें जो 2018 में एक्ट पास हो चुका है उसके हवाले से जो दफ़े लगते हैं, जो हमारे लिए कानून बन चुकी हैं, उस पर अमल किया जाए और हमें इंसाफ दिलाया जाए। मैं तो आप सब मीडिया वाले के पहले शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आप लोगों ने हमें इतना टाइम दिया और हमारी आवाज़ को दूसरे तक पहुँचाने के लिए हमारे साथ फुल सपोर्ट हमें किया, उसके लिए थैंक यू सो मच। लेकिन मैं ये कहना चाहती हूँ कि ट्रांसजेंडर कम्युनिटी में जितने भी पीपल्स है उसको डेली बेसिस पे सेक्सुअल हरेसमेंट भी किया जा रहा है। ट्रांसजेंडर भी तो ये तो क्रिएशंस ऑफ गॉड होते हैं, ये तो अल्लाह ताला की तहलीक होते हैं। कोई एक जैसा कोई दूसरी जैसा, इंसान अपने आप को खुद बहुत ख्वाजा सराय नहीं करते, ये पैदाइशी नेचुरली होते। और इसके बाद जो आज का जो हमारा प्रोटेस्टर जो आज मैडम आरज़ू ने जैसे कहा है कि रोज़ाना डेली के बेस पे 2.5 महीनों में कुछ इस तरह हमारा केसेस बढ़ते जा रहे हैं कि उसमें ख्वाजा सराय को तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है, जो उसमें 85 कोई 2.5 मंथ में 85% जो 85 थे ना मैडम, 85 की बेस पे ख्वाजा सराय जो है उसको डेली उसको टेंट भी करवाया गया
اس کی جو ننگی ویڈیو بھی بنائی جا رہی ہے, اس کے ساتھ دوسری رویے بھی اختیار کیے جا رہے ہیں. خدارہ میں آئی جی صاحب سے بھی ریکویسٹ کرتی ہوں, ایس ایس پی صاحب سے بھی ریکویسٹ کرتی ہوں, ایس پی سٹی صاحب سے بھی ریکویسٹ کرتی ہوں کہ پلیز ہمیں سپورٹ کریں. ہم بھی تو انسان ہیں, ہم تو بھی ڈیلی بیس پہ مرتے جا رہے. خدا نخواستہ کل اگر آپ کا بیٹا مر جائے تو اس کا تو پھر ہر کوئی پوچھتے, اس کے پیچھے تو ہر کوئی لگ جاتے. کچھ ہی دن پہلے اگر پولیس والوں کے پیچھے باتیں کر دی جائے تو پولیس والے کہتے ہیں کہ ہاں ہمارے پیچھے جو لگا ہوتے اس کو تو قاتلانہ حملہ اگر اس پہ ہو جاتے تو اس کو کوئی نہ کوئی نکال لیتے. اگر ہماری ڈیلی بیس پہ ہم خواجہ سراؤں پہ روزانہ اس طرح تشدد ہو رہے تو آخر ہمارا پوچھے گا بھی تو کون؟ ہم اپنے آپ کو خود جلائے یا ہم اپنے آپ کو خود مروائے؟ ہم کیا کریں؟ ہم گورنمنٹ سے اپیل نہ کریں. ہم اگر تانوں میں نہ جائے, پھر تانوں میں ایس ایچ او ڈی ایس پی جتنے بھی بیٹے ہوتے وہ سارے یہی کہتے کہ نہیں غلطی ہوتی وہ ساری شیمیلز کی ہوتی ہے, کہ وہ قمیص پار دیتے, وہ یہ کرتے اپنی رائٹس کے لیے. اگر ہیومن رائٹس کوئی پڑھ لے, اس کی اتنی بڑی بکس ہے کہ ہر جگہ میں ملی ہوئی, اس میں نمبرز کے آرٹیکل سے ہر انسان کے اپنی اس کے حقوق ہوتے سے. لیکن شیمیل کے لیے آج تک کس نے آواز اٹھائے؟ ایک ہی پریزیڈنٹ ہوتی ہے, ایک ہی گرو ہوتی ہے جو اسے سپورٹ کرتی ہے, اس کے لیے بولتی ہے, اور تو کوئی نہیں ہوتے. نہ تو ہمارا گھر ہوتے ہے, نہ تو ہماری ماں بہنیں ہوتی ہے, نہ تو کیونکہ اس لوگوں نے تو ہمیں آلریڈی گھر سے نکلوایا ہوتا ہے. اگر ہمارے جانے کا کوئی دوسرا راستہ نہیں ہوتے تو جائے بھی تو آخر ہم جائیں بھی تو کس کے پاس جائیں؟ جب ہم آئی جی پی صاحب کے پاس جاتے, جب ایس ایس پی صاحب کے پاس جاتے, ایس پی سٹی صاحب کے پاس جاتے, تو سب ایس ایچ اوز کے پاس جاتے تو سب ہمیں یہی ایک بات کہتی ہے کہ پلیز بس آپ ذرا سے سائلنٹ ہو جائے. اسی ٹائم پہ ہمارا بہت زیادہ کیئر کر لیتے. بعد میں جب ٹائم فنش ہو جاتے, ختم ہو, تو وہ لوگ کہتے بس اس کے اوپر پھر کوئی رد عمل نہیں ہوتے. رد عمل کرنے کے لیے بھی ہمیں سپورٹ کرے. ہمارے جو مسئلے مسائل ہے, ہم روزانہ پریس کلبوں میں نہیں آنا چاہتے, ہم روزانہ چیخیں نہیں مار سکتے, ہم اپنے روزانہ کی بیس پہ کوئی اس طرح فضول باتیں نہیں کرنا چاہتے. لیکن زیادہ تر ٹارگٹ آج کل کس کو کیا جا رہا ہے؟ اس پریس کلب میں بہت سے ایسے لوگ ہیں کہ بیٹھ جاتے, زیادہ تر شیمیلز کے پیچھے باتیں کرتے کہ نہیں یہ شیمیل صحیح ہے, یہ شیمیل صحیح نہیں, یہ شیمیل اس طرح کہہ رہے, یہ شیمیل اس طرح کہہ رہے. تو خدا را اس لوگوں سے میں بھی اپیل کرتی ہوں کہ اگر آپ اس لوگوں کو اور ہمیں شیمیل کو ختم کرنا چاہتے ہو نا, تو پہلے پاکستان میں کے پی کے میں جتنی بھی اس طرح بچوں کے ساتھ جو سیکچول ہیریسمنٹ ہوتے اس کو ختم کرے. پاکستان میں جتنی نشائی چل رہے اس کو ختم کرے. پاکستان میں جتنی بیٹیوں کی اور ماؤں کی عزت لوٹی جا رہی ہے اس پہ پہلے ایکشن لے لے. ایکشن اگر آپ اس پہ لے رہے ہو کہ نہیں آج یہ خواجہ سرا مرے تو اس پہ کوئی ایکشن نہیں لیتے ہیں. اگر کہتے جو کچھ اور ہے خواجہ سراؤ کی وجہ. اس پریس کلب میں میں نے بہت سے ایسی چیزیں دیکھی ہوئی ہے, ایسی پڑھی ہوئی کہ میں جب بھی کوئی کانفرنس دیکھتی ہوں تو بس یہی باتیں ہوتی ہے. سو پلیز آئی ول ریکویسٹ یو کہ جتنا بھی سپورٹ ہمیں کر سکتے تو کر لیں. کامرانی کو انصاف دو, کامرانی کو انصاف دو, کامرانی کو انصاف دو, شکیلا کو انصاف دو, شکیلا کو انصاف دو, شکیلا کو انصاف دو. خیبر پختونخوا پولیس, خیبر پختونخوا پولیس, خیبر پختونخوا پولیس, کبھی تاڑا, کبھی تاڑا, کبھی تاڑا, کبھی سچو, کبھی سچو, کبھی سچو, کبھی سچو. خیبر پختونخوا پولیس, خیبر پختونخوا پولیس, خیبر پختونخوا پولیس. انصاف دو, کامرانی کو انصاف دو, کے پولیس, کے پولیس, کامرانی کو انصاف دو, کامرانی کو انصاف دو, کامرانی کو انصاف دو, کامرانی کو انصاف دو, انصاف دو.